अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। शामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं ऐसे एक्टर की बायोग्राफी आपके साथ शेयर करूंगा जिनकी शक्ल और सूरत पर्सनैलिटी को देखने के बाद किसी हॉलीवुड एक्टर का गुमान होता था। बाबर खान साहब का इंटरव्यू मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर किया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही जब ये वीडियो एंड होगी तो वहाँ पर भी आपको इनकी वीडियो मिल जाएगी। बताने का मकसद ये है कि बहुत सारे लोग हैं जो पूछते हैं कि आप इनका इंटरव्यू किया कि नहीं। जैसे मैंने गुज़िश्ता दिन वीडियो लगाई थी सुषमा शाही साहिबा के हवाले से, भाभी दिया चूड़ियाँ का एक छोटा सा क्लिप मैंने इंटरव्यू से निकाल के लगाया था। तो मुझे किसी ने पूछा कि आप इनका डिटेल से इंटरव्यू करें, तो फिर इसीलिए मुझे आपको बताना पड़ता है कि जो मुकम्मल वीडियो है या मुकम्मल इंटरव्यू है वो ऑलरेडी मेरे चैनल पर मौजूद है, आप उसको जाकर देख लिया करें। बाबर खान साहब, जिनका असली नाम अरसलान जवाद है, जब वे फिल्म इंडस्ट्री में आए तो जो फिल्म मेकर थे, इनकी पहली जो डेब्यू फिल्म थी उसके जो फिल्म मेकर थे, उन्हें इनका जो नाम अरसलान था वो कुछ अट्रैक्टिव नहीं लगा। दर हकीकत पुराने दौर में ऐसा बड़ा कॉमन सी चीज़ थी कि जो ओरिजिनल नाम होते थे उनको कैरी नहीं किया जाता था, उनको चेंज करके कोई फिल्मी नाम दिया जाता था जो अट्रैक्टिव हो। हालांकि अरसलान भी एक अच्छा नाम था, पर उस वक्त जो एक नाम था बाबर, वो इनको नया मिला। बाबर साहब फरवरी 1964 को लाहौर में पैदा हुए। इनके वालिद एक गवर्नमेंट कॉलेज में प्रोफेसर थे। उन्होंने बाबर साहब को अपना जो जिस कॉलेज में वो पढ़ा रहे थे, प्रोफेसर थे, उस कॉलेज में उन्होंने एडमिशन नहीं कराने दिया, क्योंकि उनको मालूम था कि शायद उनकी मौजूदगी में इनके जो बेटे हैं वो तालीम पे तवज्जो ना दे सकें, इसलिए उनको दूसरे कॉलेज में एडमिशन दिलवाया। पर जब वो कॉलेज की दुनिया में गए तो उन्हें बेहद शौक हो गया इंडस्ट्री में आने का। वो नदीम साहब से बहुत मुतासिर थे, उनकी फिल्म्स उन्होंने देखी हुई थी और उनकी फिल्म से वो बहुत ज़्यादा मुतासिर थे और वो चाहते थे कि वो इंडस्ट्री का हिस्सा बने। लिहाजा फिर वो अपना जो शौक था उसको पूरा करने के लिए ये फिल्म इंडस्ट्री तक जा पहुंचे। बेसिकली ये पर्शियन हैं और इनकी जो फैमिली है वो अफगानिस्तान से आई थी। बाबर खान साहब की जो पहली फिल्म थी वो थी बारूद। इसमें इनके मद्दे मुकाबिल जो हीरोइन थी वो लुबना खटक साहिबा थी। अपनी पहली फिल्म में कवि खान साहब, सुल्तान राही साहब, शबनम साहिबा, मोहम्मद अली साहब और नन्ना साहब जैसे लेजेंड फनकारों के साथ इन्हें काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में इनकी जो हीरोइन थी लुबना खटक साहिबा, उनकी भी ये डेब्यू फिल्म थी। इन्होंने बताया कि ये बहुत ज़्यादा नर्वस होते थे, पर वहाँ पे उस स्टेज पे आके ये नर्वस इसलिए नहीं हुए क्योंकि ये ऑलरेडी अपनी हीरोइन के साथ काम करने से पहले कवि खान साहब जैसे मजे हुए आर्टिस्ट के साथ काम कर चुके थे। उसके बाद फिर इनका कोई शूट लुबना साहिबा के साथ था, तो इनका जो एक्सपीरियंस था पहली फिल्म का वो बेहतरीन गया। बाबर साहब ने बहुत सारी फिल्म्स में अदाकारी के जौहर दिखाए। इनकी जो हीरोइन थी सोनिया खान साहिबा, उनके साथ जो इनका पेयर था वो बड़ा पसंद किया गया था। तेरी बाहों में, उसके बाद फिर डायरेक्ट हवलदार, इस फिल्म का एक गाना जो आज भी जुबान ज़दे आम है, मस्त मलंग चकिताई टाटा दिल तंग चकिताई, बहुत सुपर हिट सॉन्ग था और आज भी इस सॉन्ग को लोग बड़ा पसंद करते हैं। ये पिक्चराइज हुआ था फिल्म स्टार सोनिया साहिबा पे और फिल्म एक्टर बाबर खान साहब पे। इन्होंने बतौर हीरो फिल्म स्टार नादरा साहिबा के साथ भी काम किया। यूँ तो नादरा साहिबा की जो पहली फिल्म थी वो आखिरी जंग थी, पर उससे पहले इनकी फिल्म निशान रिलीज हो गई थी और फिल्म निशान में इनके जो हीरो थे वो बाबर साहब थे। नादरा साहिबा के हवाले से जब मैंने बाबर साहब से पूछा तो उन्होंने बताया कि जो रिहर्सल जब हो रही होती है उस वक्त मेरी जब उनसे बात हुई तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं जॉन मैकडॉनल्ड हाई स्कूल में पढ़ी हूँ और बाबर साहब भी उसी ही स्कूल में पढ़े थे। मतलब उस वक्त तो इनको मालूम नहीं था एक दूसरे का, पर जब इन्होंने आपस में एक दूसरे के साथ कन्वर्सेशन की तो इनको आइडिया हुआ कि दोनों एक ही स्कूल से इन्होंने स्टडी की है। तो फिर उनकी जो बॉन्डिंग थी वो काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। और उनका ये भी कहना था कि नादरा साहिबा बेहतरीन डांस करती थी और बहुत अच्छी परफॉर्मर थी। उस फिल्म के जो सॉन्ग्स हैं वो भी बड़े अच्छे सॉन्ग्स हैं। एज विलन पहली बार इन्होंने पंजाबी फिल्म की वडेरा, और यही फिल्म इनकी पहचान बनी। इस फिल्म में इन्होंने बेहतरीन अदाकारी की और गुलाम मोहिउद्दीन साहब इस फिल्म के हीरो थे। उन्होंने बताया कि जब हम लोगों को छुट्टियां होती थी या फिर कोई ईद का मौका होता था तो जितनी भी
جو ٹیم ہوتی تھی وڈیرا کی وہ غلام محی الدین صاحب کے گھر چلی جاتی تھی. یہ کبھی چائے پینے کے لیے وہ بلا لیتے تھے یا کھانے پہ وہ بلا لیا کرتے تھے. تو اس ٹیم کے ساتھ بہت اچھا ٹائم گزرا کہ جتنے بھی جو آرٹسٹ تھے جو میرے ساتھ کام کرتے تھے، جیسے اگر میں باری اسٹوڈیو میں یا پھر ایورٹیون اسٹوڈیو میں کوئی کام کر رہا ہوں تو وہاں سے کوئی بھی سینئر لیجنڈ گزرا، اقبال حسن صاحب مرحوم، اور اس کے علاوہ محمد علی صاحب، جتنے بھی ہمارے جو بڑے فنکار تھے، ان کا کہنا تھا کہ وہ اگر میرے پاس سے گزرتے تھے تو میں ان سے پوچھ لیتا تھا یا پھر وہ اکثر خود مجھے گائیڈ کر دیا کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ ہماری انڈسٹری کسی بھی بحران کا شکار نہیں تھی، کیونکہ جو سینئرز تھے وہ جونیئر کی رسپیکٹ کرتے تھے اور جو جونیئر تھے وہ سینئر کی رسپیکٹ تو کرتے ہی تھے. انہوں نے بتایا کہ لیونگ لیجنڈ ایکٹریس ممتاز صاحبہ کے ساتھ ان کی ایک فلم تھی. اس فلم کا نام قاتل کی تلاش تھا. تم نے تو کہا تھا جب میں پاؤں پہ کھڑا ہو جاؤں گا تو تمہارا رشتہ مانگ لوں گا. پاؤں پر تو سال بعد ہی کھڑا ہو گیا تھا، البتہ رشتہ مانگنے کا وقت آ جایا. اس میں یہ ممتاز صاحبہ کے مد مقابل ہیرو آئے تھے. ان کی کوئی شوٹنگ تھی جس کی وجہ سے یہ سری لنکا چلے گئے. ان کو آج بھی اس چیز کا افسوس ہے کہ اس فلم میں ممتاز صاحبہ کے ساتھ ان کا ایک گانا تھا، وہ ان دونوں پہ پکچرائز ہونا تھا، پر بدقسمتی سے ان کے باہر جانے کی وجہ سے وہ پکچرائز ہو گیا تھا ندیم صاحب پہ اور بابرہ شریف صاحبہ پہ. اس گانے کی شوٹنگ مری میں ہوئی تھی. ان کا کہنا تھا کہ ممتاز صاحبہ کو اسکرین پہ دیکھا کرتا تھا اور ان کا بہت بڑا مداح تھا، اور مجھے آج بھی اس چیز کا افسوس ہے کہ کاش میں پاکستان میں ہی ہوتا اور وہ گانا مجھ پہ اور ممتاز صاحبہ پر پکچرائز ہوتا. فلم تیری باہوں میں، اس فلم کے بعد ان کی اور سونیا خان صاحبہ کی شادی ہو گئی تھی، جن سے ان کی ایک بیٹی ہوئی. پھر کچھ ایسے معاملات ہوئے کہ یہ جوڑی الگ ہو گئی. پھر بابر خان صاحب نے دوسری شادی کر لی، سونیا صاحبہ نے دوسری شادی کر لی. اور بابر خان صاحب کی جو دوسری شادی ہے اس میں سے بھی ماشاءاللہ سے ان کی ایک بیٹی ہیں. ابھی بھی یہ پروجیکٹس کر رہے ہیں، کوئی بھی اچھا پروجیکٹ ہوتا ہے تو اس میں نظر آتے ہیں. بابر صاحب نے بہت زندہ دلی سے یہ چیز قبول کی تھی کہ ہماری انڈسٹری میں اب ایسی فلم نہیں بن رہی جو بننی چاہیے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا اور ریکویسٹ تھی کہ آپ لوگ جیسی بھی فلمز بن رہی ہیں، کوشش کی جا رہی ہے آپ ان فلمز کو جا کر دیکھیں. اس کا مطلب ہے کہ انڈسٹری اس وقت بہت زیادہ بحران کا شکار ہے. ابھی بھی گزشتہ سال انہوں نے ایک فلم کی ہے اور وہ مختلف فلمز میں نظر آتے رہتے ہیں. کوئی بھی اگر کیریکٹر ان کو ملے اچھا تو وہ ضرور اس میں کام کرتے ہیں. میں نے ان سے ایک سوال پوچھا تھا کہ اگر آپ ایکٹر نہ ہوتے تو آپ کیا ہوتے؟ انہوں نے کہا کہ اگر میں ایکٹر نہ ہوتا تو مجھے اتنا 100% کنفرم ہے کہ میں پاکستان میں نہ ہوتا، میں کسی باہر کی کنٹری میں ہوتا، اور اگر جو بھی کام کر رہا ہوتا تو وہ باہر کی کنٹری میں کر رہا ہوتا. بہرحال اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک بابر صاحب کو سلامت رکھے، ان کو صحت والی لمبی زندگی دے. ان کا انٹرویو بھی آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، تو اگر آپ چاہیں تو اس کو بھی مکمل دیکھ سکتے ہیں. مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.